लिथुआनिया, बेल्जियम, एस्टोनिया, लग्जमबर्ग। आजकल हर बंदा शेंगन में जाना चाहता है और वहां जाके सेटल होना चाहता है। और सबसे पहली बात यह है कि हमको ये समझना जरूरी है कि शेंगन एरिया है क्या, इसमें कितने ममालिक आते हैं, ये कैसे बना, तो सब कुछ डिस्कस करते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। व्हाट इज शेंगन एरिया? लोग यहाँ पर वीजा लेकर जाते तो हैं सैरो तफरी के लिए, और कुछ लोग यहाँ पे कारोबार करने या जॉब करने के ख्वाहिशमंद हैं। शेंगन इलाका यूरोपियन मंसूबे की अहम कामयाबियों में से एक है। ये 1985 में यूरोपीय यूनियन के 5 ममालिक फ्रांस, जर्मनी, बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग के दरमियान एक बैनुल हुकूमती मंसूबे के तौर पर शुरू हुआ था और आहिस्ता आहिस्ता फैल कर दुनिया का सबसे बड़ा मुफ्त ट्रैवल एरिया बन गया। शेंगन जर्मनी और फ्रांस की सरहद पर लग्जमबर्ग के एक छोटे से गांव का नाम है, जहां बिल तरतीब 1985 और 1990 में शेंगन मुआहिदा और शेंगन कन्वेंशन पर दस्तखत हुए थे। अंदरूनी सरहदी कंट्रोल के बाद किसी इलाके का हिस्सा होने का मतलब ये है कि मुमालिक अपनी दाखिली सरहदों पर चेकिंग न करे सिवाय मखसूस खतरात के। वाज़ेह तौर पर मुतय्यन मेयारात की बुनियाद पर अपनी बैरूनी सरहदों पर हम आहंग कंट्रोल सरंजाम दें। शेंगन इलाके पर हुक्मरानी करने वाले क्वायद के सेट को शेंगन बॉर्डर कोड कहते हैं। विच कंट्री आर पार्ट ऑफ शेंगन? कौन से मुमालिक शेंगन का हिस्सा हैं? आज शेंगन का इलाका तकरीबन 420 मिलियन अफराद की आबादी के साथ 4 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और इसमें 27 मुमालिक शामिल हैं। यूरोपीय यूनियन के 27 रुकन मुमालिक में से 23 यूरोपीय फ्री ट्रेड एसोसिएशन के तमाम मेंबरान आइसलैंड, लिechtenstein, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड 1 जनवरी 2023 को क्रोएशिया शेंगन इलाके में मुकम्मल तौर पर शामिल हुआ है। 27वां बल्गारिया, कब्रिस और रोमानिया के साथ दाखिली सरहदों पर से कंट्रोल अभी तक नहीं हटाया गया और आयरलैंड शेंगन इलाके का हिस्सा नहीं है। व्हाट आर द बेनिफिट ऑफ शेंगन? शेंगन के क्या फायदे हैं हमें? शेंगन का इलाका 400 मिलियन से ज्यादा लोगों को रुकने मुमालिक के दरमियान सरहदी कंट्रोल से गुजरे बगैर आजादाना तौर पर सफर करने की इजाजत देता है। हर रोज तकरीबन 3.5 मिलियन लोग काम या मुतालिया के लिए या खानदानों और दोस्तों से मिलने के लिए दाखिली सरहदों को अबूर करते हैं और तकरीबन 1.7 मिलियन लोग एक शेंगन मुल्क में रहते हैं जबकि दूसरे में काम करते हैं। यूरोपीय बशिंदे हर साल शेंगन के इलाके में एक अंदाजे के मुताबिक 1.25 बिलियन सफर करते हैं, जिससे सियाहत और सकाफती शोबे को भी बहुत फायदा होता है। कैन नॉन ईयू नेशनल बेनिफिट फ्रॉम शेंगन? क्या गैर यूरोपीय यूनियन के शहरी शेंगन से फायदा उठा सकते हैं? सियाहों के तौर पर आने वाले, यूरोप में रहने वाले या यूरोप शहरी तुलबा के तबादले या कारोबारी मकसद के लिए यूरोप गैर भी सरहदी कंट्रोल से गुजरे बगैर शेंगन मुमालिक के जरिए सफर कर सकते हैं। शेंगन के इलाके से गुजरने वाले या मुख्तसर मुद्दत के लिए इसमें रहने का इरादा रखने वाले मुसाफिरों के लिए यूरोपीय यूनियन ने वीजे के अमूमी कवानीन कायम किए हैं। सरहद से पाक शेंगन इलाके के मौसर काम के लिए यूरोपीय यूनियन की मुश्तरका वीजा पॉलिसी जरूरी है, क्योंकि ये दाखिली सलामती यूनियन यूरोपीय यूनियन की मुश्तरका वीजा पॉलिसी जरूरी है, क्योंकि ये दाखिली सलामती को महफूज करते हुए यूरोपीय यूनियन में जायरीन के दाखिले की सहूलत फराहम करती है। कंट्रीज ज्वाइन द शेंगन एरिया? मुमालिक शेंगन इलाके में कैसे शामिल होते हैं? शेंगन इलाके में शामिल होने के ख्वाहिशमंद मुमालिक को पेश की शराइत की फहरिस्त को पूरा करना होता है। इन्हें लाजमी शेंगन कवानीन के मुश्तरका सेट का इतलाक करें। नाम नेहाद शेंगन एक्वस जैसे सरहदी कंट्रोल, वीजा के अजरा, पुलिस तावन और जाती डाटा के तहफ़्फ़ुज़ हवाले से दूसरे शेंगन मुमालिक की जानब से बैरूनी सरहदों को कंट्रोल करने और यकसा शेंगन वीजा जारी करने की जिम्मेदारी कबूल करते हैं। शेंगन के इलाके में शामिल होने के वाले ख्वाहिशमंद मुमालिक को ये तयन करने के लिए आया वो शेंगन के कवानीन की इतलाक के लिए जरूरी शराइत को पूरा करते हैं, जांच पड़ताल के सिलसिले से गुजारना चाहिए। एक बार जब तफ्तीश किसी रुकन रियासत की दाखिली सरहद के कंट्रोल के बगैर किसी शेंगन के इलाके में शामिल होने की तस्दीक कर देती है तो शेंगन इलाके के बाकी तमाम मेंबरान को यूरोपीय पार्लियामेंट से मुशावरत के बाद मुतफिका तौर पर इस फैसले की मंजूरी देना होती है। कैन बॉर्डर कंट्रोल्स विद इन द शेंगन एरिया बी इंट्रोड्यूस्ड? क्या शेंगन के इलाके में सरहदी कंट्रोल को दोबारा मुतारफ कराया जा सकता है? यूरोपीय यूनियन के मुत्तहिदा मुमालिक ने कोविड-19 के तनाजुर में 2020 और 2022 के दरमियान दाखिली सरहदी कंट्रोल को दोबारा मुतारफ करवाने का फैसला किया है। दीगर हालात में भी कंट्रोल को दोबारा मुतारफ कराया
بڑھایا گیا ہے بشمول 2015 میں دہشت گرد حملوں کے بعد یہ یورپی یونین میں ہجرت کے بہاؤ میں اضافہ ہوا ہے۔ داخلی سرحدی کنٹرول کو دوبارہ متعارف کروانا صرف ایک آخری حربے کے طور پر ہونا چاہیے۔ غیر معمولی حالات کی صورت میں شینگن بارڈر کوڈ رکن ممالک کو غیر معمولی حالات کی صورت میں بعض داخلی سرحدوں پر دوبارہ کنٹرول متعارف کروانے کی اجازت دیتا ہے، جس سے شینگن علاقے کے مجموعی کام کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے۔ ایسے حالات میں کونسل سفارش کر سکتی ہے یورپی کمیشن کی تجویز کی بنیاد پر ایک یا زیادہ رکن ممالک بارڈر کنٹرول کو دوبارہ متعارف کرواتے ہیں۔ غیر معمولی حالات میں غیر متعارف کروائے گئے چیکس کے لیے کونسل کی منظوری درکار ہوتی ہے۔ ایک شینگن خطرے کا جواب دینے کے لیے شینگن بارڈر کوڈ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ رکن ممالک عوامی پالیسی یا داخلی سلامتی کے لیے شینگن خطرے کا جواب دینے کے لیے عارضی سرحدی کنٹرول متعارف کروا سکتے ہیں۔ اس معاملے میں متعلقہ رکن سیاست کمیشن اور دیگر یورپی یونین کے ممالک کو چیک متعارف کروانے سے کم از کم 4 ہفتے پہلے یا اگر حالات پہلے سے معلوم نہ ہو تو اس کو کم مدت کے اندراج مطلق کرنا چاہیے۔ ہاؤ آر شینگن ایکسٹرنل بارڈرز پروٹیکٹ؟ شینگن کی بیرونی سرحدیں کیسے محفوظ ہیں؟ یورپی یونین اور اس کے رکن ممالک نے یورپ کی سلامتی اور یورپ کی تحفظ اور ان کی بیرونی سرحدوں کو تقویت دینے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے۔ ان میں مثال کے طور پر یورپی بارڈر کوسٹ گارڈ ایجنسی، فرونٹیکس کی تکثیر اور شینگن انفارمیشن سسٹم ترقی شامل ہے۔ کام مطلوب یا لاپتہ افراد اور اشیاء کے بارے میں یورپ کا SIS میں الرٹ داخل کرنے یا اس سے مشورہ کرنے کے لیے 91 ملین الرٹس ہیں۔ سسٹم میں تقریباً 2019 میں حکام نے 6.7 بلین سے زیادہ بار اس سے اور مشورہ کیا۔ انفوگراف سیکیورٹی اور ہجرت کے لیے یورپی یونین کے وسیع IT سسٹمز مکمل انفوگرافکس دیکھیں۔ حکام کو ہدایت بھی فراہم کرتا ہے جب کوئی SIS شخص یا کوئی شخص مل جائے تو کیسے رد عمل ظاہر کیا جاتا ہے، جیسے مطلوب شخص کی گرفتاری، کمزور لاپتہ شخص کی حفاظت کرنا۔ درجہ ذیل IT ٹولز جو جرائم سے لڑنے اور سرحدوں کو محفوظ بنانے میں مدد کریں گے، ان کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ ویزا انفارمیشن سسٹم، انٹری ایگزٹ سسٹم، یورپی ٹریول انفارمیشن اینڈ اتھارٹی سسٹم، یورپی یونین کے بیرونی سرحدوں کو مضبوط بنانا، پس منظر کی معلومات، جرائم سے لڑنے اور یورپی یونین کو محفوظ بنانے کے لیے IT سسٹم ہے۔ ہاؤ از دا شینگن ایریا ویٹنگ ٹو نیو چیلنجز؟ شینگن کا علاقہ نئے چیلنجوں سے کیسے ڈھل رہا ہے؟ یورپی یونین فی الحال شینگن بارڈر کوڈ کو تازہ کاری پر کام کر رہی ہے، جس پر حالیہ برسوں کے چیلنجوں کو مد نظر رکھا گیا ہے، جس میں 2015 میں مہاجرین کی بڑے پیمانے پر آمد اور 2020 اور 22 میں کووڈ-19 کی وبا شامل ہے۔ یہ اصلاحات کرے گی۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں شینگن کے اندر کون کون سے ممالک آتے ہیں۔ سب سے پہلے شینگن کے اندر جرمنی آتا ہے، اس کے بعد آسٹریا آتا ہے، ایک ہوتا ہے آسٹریلیا، یہ ہے آسٹریا۔ جرمنی آتا ہے، آسٹریا آتا ہے، ڈینمارک آتا ہے، فن لینڈ، نیدرلینڈ، سوئٹزرلینڈ، سویڈن، ناروے، فرانس، اٹلی، گریس، لیٹویا، ہنگری، لتھونیا، بیلجیم، ایسٹونیا، لیگزمبرگ، چیک ریپبلک، آئس لینڈ، پولینڈ، اسپین، سلوواکیہ، پورچوگل، مالٹا، یہ شینگن ممالک کا حصہ ہیں۔ ان میں اگر آپ کے پاس شینگن کے کسی ایک کنٹری کا بھی ویزا ہے، آپ لوگ ان کنٹری میں ایز اے ٹورسٹ بالکل جا سکتے ہیں۔ بغیر ویزا کے آپ شینگن کے ان کنٹریز کے اندر آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن تھی۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کافی انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا، تو انشاءاللہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آتا رہوں گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے پیزا۔